बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। हुजूर क्या हाल हैं, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, पाकिस्तान में आज ईद उल अज़हा मनाई जा रही है। मेरी तरफ से आपको, आपके घर वालों को ईद की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हो, इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हमारी कुर्बानियों को, हमारी इबादत को अपनी बारगाह रहमत, बारगाह इलाही में कबूल फरमाए, हम पर अपनी रहमतों और नेमतों का नज़ूल करे और हमारे गुनाहों की बख्शिश करे। अच्छा जनाब, आज बात करेंगे सना यूसुफ के मामले में। इसमें कुछ नए इंकशाफात निकल कर सामने आए हैं। अब इसकी जो इन्वेस्टिगेशन है तकरीबन मुकम्मल हो चुकी है, लेकिन एक हैरत अंगेज़ बात निकल कर सामने आई है। सना यूसुफ ने खुद उमर को बुलाया था और जब उमर आया था, यानी कातिल उसका आया था, उस वक्त सना यूसुफ ने अपनी वालिदा को खुद अपने घर के बाहर भेजा था। और इसका दावा मैं नहीं कर रहा, इसका दावा उनके वालिद साहब ने पुलिस के सामने इन्वेस्टिगेशन के दौरान किया। अब कुछ अहम सवालात हैं जो पुलिस ने सना यूसुफ के घर वालों के सामने रखे। वो बात अपनी जगह सही है। उमर आया, उसने गोली मारी, कत्ल किया, कत्ल करने के बाद चला गया। उस बच्ची का नाहक कत्ल हुआ है, जुल्म हुआ है, बर्बरियत हुई है। कोई भी अमल इतना बड़ा नहीं हो सकता कि जिसके लिए आप किसी का कत्ल कर दें। कोई भी किसी के भी कत्ल को जस्टिफाई नहीं कर सकता। लेकिन अब कुछ सवालात पुलिस जो है वो सना यूसुफ के घर वालों के सामने रख रही है। वो कह रही कि ये कैसे हो सकता है, आपने ये बातें हमसे क्यों छुपाई हैं, जो चीज़ें निकल कर सामने आई हैं। और जो सवालात, जो इन्वेस्टिगेशन तकरीबन मुकम्मल हो चुकी है, रिपोर्ट तैयार की जा चुकी है, कातिल पकड़ा जा चुका है। लेकिन जो बातें आज मैं आपको अपनी व्लॉग में बता रहा हूँ, ये वो बयानात हैं जो कि एतराफ़ी बयान है कातिल का, इनके वालिद साहब की पुलिस इन्वेस्टिगेशन में बयानात हैं। और सबसे हैरत अंगेज़ बात यह है कि एक शख्स सना यूसुफ के घर के अंदर दाखिल होता है। एक सेकंड के लिए हम समझते हैं कि जनाब ये एक रैंडम मामला होता है, वो सना यूसुफ के बेडरूम तक कैसे चला जाता है। ये मैं सवाल नहीं कर रहा, ये पुलिस कर रही है। दूसरा सवाल, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल, वो ये कहते हैं कि जनाब आपके घर के अंदर कोई भी शख्स अगर घुसता है, दाखिल होता है, चले बेडरूम तक भी आ गया, आपके घर में जो कोई भी और लोग होंगे वो क्या अपने कमरे के अंदर बैठे रहेंगे? फौरी आएंगे ना कि कोई कैसे घुस गया घर के अंदर। इनकी जो फुप्पो थी वो दूसरे वाले कमरे के अंदर बैठी थी, यानी वो कातिल को पहचानती थी, जानती थी और उसको समझती थी कि इन दोनों के आपस में ताल्लुकात रहे हैं। अब मैं आपके सामने कुछ चीज़ें रखने जा रहा हूँ जो इसकी दोस्तों से जो बयानात पुलिस ने लिए हैं उनकी रोशनी में कुछ चीज़ें रखने जा रहा हूँ। सबसे पहली बात, सना यूसुफ ने उमर को खुद बुलाया था। बर्थडे पे वो मिल नहीं सकी थी उससे। 11-12 घंटे तक वो बाहर घूमता रहा, फ़ोन करता रहा। 50-55 मिस कॉल्स बाकायदा तौर पर सना यूसुफ के मोबाइल में उमर की थी। ये बर्थडे वाली था। अगले दिन वो उसको बुलाती है और उससे पहले अपनी वालिदा से कहती है कि मुझे कुछ कपड़े वपड़े साफ़ करने हैं, क्या करना है। मतलब डिटर्जेंट उसके घर में नहीं था। तो ये अब ये बयान जो दिया है ना, ये इनके वालिद ने दिया है सना यूसुफ के, कि वो डिटर्जेंट लेने के लिए हमारे जो मेरी बेगम है यानी सना यूसुफ की जो वालिदा हैं, उनको वो कह देती है कि भाई आप बाहर चली जाएँ। इस दौरान वो उसको बुलाती है। ये गुस्से में होता है, शदीद गुस्से। ये सीधा आता है और कमरे में चला जाता है। सबसे हैरत अंगेज़ बात, अच्छा कुछ चीज़ें मैं क्लैरिफाई कर दूं। हकीकत को तस्लीम करना चाहिए। आप अगर हकीकत को तस्लीम नहीं करेंगे, आप अपनी ख्वाहिश को खबर बनाना चाहेंगे, तो ये पॉसिबल नहीं है। अब मैं आपको वो चीज़ें बता रहा हूँ जो हकीकत पर मबनी है। मैं फिर ये बात कह चुका हूँ, किसी भी अमल को, कत्ल को मैं जस्टिफाई नहीं करता हूँ। उस बच्ची के साथ जुल्म हुआ है, बर्बरियत हुई है, उसके साथ वो सलूक नहीं होना चाहिए था। लेकिन ये मामले को भी तस्लीम करना चाहिए कि मामला एक तरफा नहीं था, दो तरफा मामला था। मैं कभी उसके कंटेंट की बात नहीं करता, बड़ा साफ़ सुथरा, अच्छा, खूबसूरत कंटेंट वो बनाती थी। लेकिन ये मामला कंटेंट की बुनियाद पर नहीं है मेरे भाई। ये मामला पिछले 6 महीने शुरू हुआ। उस वक्त शुरू हुआ जब सना यूसुफ को इतना फेम हासिल नहीं था। इसकी उमर से दोस्ती हुई, दोस्ती आगे बढ़ती चली गई। उस वक्त सना यूसुफ को इतना ज़्यादा कोई नहीं जानता था। लेकिन जब आपको फेम मिलना शुरू होता है ना, तब आप कुछ लोगों को अपने साथ रखते हो, कुछ लोगों को पस से पुश कर देते हो, पीछे रख देते हो, क्योंकि आप फेम मिल रहा होता है, 10 लोगों से राब्ते होते हैं, एडवर्टाइजमेंट आपको मिल रही होती है, पीआर आपको मिल रही होती है, आप जो है ना आगे बढ़ जाते हो। उसमें आपकी कुछ नीयत होती है, कुछ आपकी टाइम की किल्लत होती है, जिसमें आप कुछ लोगों को पीछे छोड़ देते हो। उमर को ये बात कर रही थी। उमर ये सोच रहा था कि मेरा इससे आज भी जो ताल्लुक है वो वही ताल्लुक है जो 6 महीने पहले था, जब इसको फेम हासिल नहीं था। मैं तो उस वक्त से इससे मोहब्बत करता था, ये दोस्ती मैंने की हुई थी, बातचीत जो भी थी मेरी। अब सना यूसुफ इससे कतरा रही थी, इसको इग्नोर कर रही थी। हमें अपने बच्चों को ये बात समझानी चाहिए, नो मीन्स नो। ये मैं पिछली वीडियो के अंदर भी बोल चुका हूँ, नो मीन्स नो। आप कुछ भी कर लें, नो का मतलब नो ही होता है। नो का मतलब मे बी नहीं हो सकता, सम अदर टाइम नहीं हो सकता, ये कुछ नहीं हो सकता। नो मीन्स नो ही है। अब जब अगले दिन ये बुलाती है
اس وقت یہ لوگ جب کمرے میں جاتے ہیں، بحث ہوتی ہے، لڑائی ہوتی ہے، جھگڑا ہوتا ہے. یہ عمر، اچھا یہ کچھ میں آپ کو ساری انویسٹیگیشن کی جو چیزیں نا وہ ایک ایک کر کے بیان کر رہا ہوں. ان کے درمیان جو جھگڑا ہوتا ہے نا وہ یہ ہوتا ہے کہ تم مجھ سے اس طریقے سے بات نہیں کر رہی ہو جس طرح سے تم مجھ سے بات کیا کرتی تھی. تمہارے لیے میں نے گاڑی بک کی ہے، تمہارے لیے میں نے یہ کیا ہے، برتھ ڈے پلان کیا، فلانا کیا، ڈھمکانا کیا. میرے 6000 دوست ہیں لیکن بھائی برتھ ڈے پلان ہر کوئی نہیں کرتا نا، سم ون اسپیشل ہی کرتا ہے. یہ آپ کو بھی پتہ یہ بات. خیر آگے یہ بولتی ہے غصے میں کیوں ہو، بیٹھو میں پانی لاتی ہوں. یہ اس سے موبائل مانگتا ہے، کہتے ہیں مجھے دکھاؤ کہ تمہارا رابطہ کس کس کے ساتھ ہے، کس کس سے تمہارا رابطہ ہے. یہ سب چیزیں غلط ہو رہی ہیں. میں اس چیز کو جسٹیفائی نہیں کر رہا لیکن میں آپ کو واقعہ بیان کر رہا ہوں. دکھاؤ تمہارا، یہاں سے جھگڑا ہوتا ہے، موبائل چھینے جھگڑنے والی کر ہوتی ہے، اس میں وہ اسلحہ جو ڈرانے کے لیے لایا تھا وہ اس کو گولی مار کے چلا جاتا ہے. اب آپ سے کچھ سوالات ہیں جو سوالات پولیس ان کے گھر والوں سے پوچھ رہی ہے. پہلا، آپ کے گھر کے اندر کوئی شخص آتا ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں رینڈم شخص ہے. رینڈم ہے نا، زبردستی گھسا ہے، ہم نے نہیں بلایا تھا، زبردستی گھسا. بیڈ روم تک کیسے آ گیا؟ چلیں آ گیا. جب آ گیا تو آپ کے گھر کے اندر جو دوسرا شخص آپ کے برابر والے کمرے میں بیٹھا ہوا ہے وہ خاموشی سے بیٹھا رہا. کیا اس کو فوری طور پر شور نہیں مچانا چاہیے تھا؟ کیا اس کو فوری طور پر پولیس کو کال نہیں کرنی چاہیے تھی؟ کیا اس کو فوری طور پر باہر آ کے چیخنا چلانا نہیں چاہیے تھا کہ ہمارے گھر کے اندر کوئی گھس گیا؟ لیکن وہ اپنے کمرے میں تھے. ان کو اس وقت ہوش آیا جب یہ گولیاں چل گئی. یعنی ان کو پتا تھا کہ یار کچھ بات چیت ہو رہی ہے، کوئی معاملات ہو رہے ہیں، کوئی پرانا جانتے ہیں ان کو، ان کے پورے گھر والے ان کو جانتے ہیں. اب آپ سنیے ان کی دوستوں کی. ان کی دوستیں یہ بیان کرتی ہیں کہ ان کے درمیان جو ہے نا وہ تھا تعلق. کس لیول کا تھا یہ میں نہیں کہنا چاہتا، اب وہ اس دنیا سے بھی جا چکی ہے. دوستی کے لیول کا ہوگا، چلیں دوستی کے لیول کو لے کے چلتے ہیں. ان کا درمیان دوستی کا تعلق، دوستی بری بات نہیں ہوتی، ٹھیک ہے آپ کا دوستی والا تعلق ہے. ایک بندہ اس کو دوستی سے زیادہ سمجھ رہا ہے، ثنا نہیں سمجھ رہی ہوگی، وہ اس کی خام خیالی ہو، اس کا پاگل پن ہے، اس کا جنون ہے، اس کی فضولیات ہیں کہ بھائی وہ اس ریلیشن کو کچھ اور سمجھنا چاہ رہا ہے. لیکن ریلیشن تھا، خود ثنا نے اس کو نمبر دیا تھا اور اس وقت دیا تھا جب اس کو فیم اتنا حاصل نہیں تھا. اب انہوں نے بتایا کہ جناب اس کو یہ پریشانی لگی رہتی تھی کہ بھائی یہ مجھے چھوڑ کے کسی اور سے بات کر رہی ہے. اس کا اپنا جو بھائی ہے نا قاتل کا، عمر کا، اس نے بھی عشق میں ناکامی کی وجہ سے خودکشی کر لی تھی. اگر آپ کو نہیں پتا تو میں یہ بتا دیتا ہوں، غالباً شاید آپ کو پتا بھی ہوگی بات. اس کے ذہن میں تمام چیزیں چل رہی تھی. اس کی والدہ کا غالباً انتقال ہو چکا ہے. یہ ایک الگ ایک سٹیج، مینٹل سٹیج پہ تھا نا. ہمارے معاشرے کے اندر بچوں کو پڑھنے لکھنے سے زیادہ ان کاموں کی طرف راغب کر دیا جاتا ہے یا خود کو ہو جاتے ہیں. ان کو یہ نہیں پتا کہ بھائی ہم نے اپنا کیریئر بنانا ہے. وہ 18-19 سال کے ہوئے، 20 سال کے، ان کو محبت پہلے نظر آنے لگ جاتی ہے. بھلے لڑکی کو نظر نہیں آ رہی ہو، میں پھر یہ کہہ رہا ہوں ہو سکتا ہے لڑکی کی طرف سے ساری چیزیں نہیں ہو، اس کے ساتھ جو ہوا غلط ہوا، نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن اس کے پیچھے کی کہانی اگر آپ آنکھیں بند کرنا چاہیں آپ کی مرضی ہے. لیکن جو کہانی ہے وہ تبدیل نہیں ہوگی، جو حقیقت ہے وہ تبدیل نہیں ہوگی، جو انویسٹیگیشن ہے وہ تبدیل نہیں ہوگی. اس کی سی ڈی آر میں ساری چیزیں موجود ہیں، ان کی چیٹس موجود ہیں، ان کی کالز موجود ہیں، ان کی لمبی لمبی باتیں موجود ہیں. اور اس کو چھوڑیے، انسٹاگرام پر، ٹک ٹاک پر ان کی گفت و شنید موجود ہے. آپ اس کو ڈینائی کیسے کرو گے؟ کیسے ڈینائی کرو گے؟ اب اس کا پاگل پن، اس کی فضولیات، اس کا دماغی جسے کہتے ہیں نا کیفیت، کہ اس کو لگا کہ یار میں نے اتنا انویسٹ کیا ہے اور یہ مجھے چھوڑ کے بھاگ رہی ہے. یہ اس کا اپنا دماغی پاگل پن تھا. اس نے موبائل چھینا، اسی لیے اس کا موبائل لے کے بھاگا تھا. اس کو کوئی ثبوت نہیں مٹانے تھے. سی ڈی آر آپ موبائل سے نہیں مٹا سکتے بھائی. جب ایک کال ہو گئی، کال ریکارڈ ہو گئی، ساری چیز ہو گئی، اب تو واٹس ایپ کا ڈیٹا نکل آتا ہے. آپ اس کو ڈیلیٹ اپنے موبائل سے کریں یا کسی کے موبائل سے کریں، یا آپ جہالت پر مبنی سوچ ہوتی ہے کہ یار وہ وینش ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی. نہیں، اس کا ریکارڈ موجود ہوتا ہے. یہ موبائل اس لیے لے کے بھاگا تھا کہ اس نے دیکھنا تھا کہ میرا جو شک ہے کیا وہ یقین ہے یا نہیں ہے، یا صرف میرا شک ہی ہے. یہ سارا معاملہ ہوا ہے. اس لڑکی کے ساتھ اس کا لڑکی کا ناحق قتل ہوا ہے، نہیں ہونا چاہیے تھا. میں ان لوگوں سے بحث نہیں کرتا جو یہ فضولیات کر رہے ہوتے ہیں، مجھے نہیں پتا. ہر کوئی یہاں پر 5 وقت کی نماز نہیں پڑھے گا لیکن دوسروں کو درس دینا شروع ہو جائے گا. کچھ لوگ بےہودگی پر اترے ہوئے ہیں، کچھ لوگ اس عمل کو جسٹیفائی کر رہے ہیں، لیکن کم سے کم میں یہ کام نہیں کرتا. لیکن میں آپ کو خبر ضرور بتاؤں گا کہ اس خبر کے پیچھے حقیقت کیا ہے، اس خبر کے پیچھے ایگزیکٹلی ہوا کیا ہے، اور کیوں یہ واقعہ رونما ہوا ہے، کس وجہ سے رونما ہوا ہے. غلط ہوا ہے، ظلم ہوا ہے، بربریت ہوئی ہے، لیکن کیوں ہوا ہے یہ بتانا میرا فرض ہے. باقی آپ بتائیے گا آپ کی
میرے ولاگ پر کیا رائے ہے، کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں نہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ جانے سے پہلے گزارش، اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا سلمان مرزا آفیشیل میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔